बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, जुम्मा भारी पड़ गया है क्योंकि 3 नए जजेस की एंट्री हुई है और ये 3 नए जजेस की जो एंट्री है ये बड़ी सोच समझ कर की गई है। पूरी की पूरी फील्डिंग लगाई गई है, पूरे का पूरा महाज जो है वो एक तरह से डिजाइन किया गया है और आप दाद देंगे इस पूरे पाकिस्तान के सिस्टम की, जो कि इस वक्त इस तरीके से ऑपरेट कर रहा है कि जैसे कोई ऑर्गेनाइज तरीके से कोई बहुत बड़ा गैंग होता है ना, वो ऑपरेट करता है। मैं ये 3 जजेस की एंट्री की जब डिटेल्स और इनके जो असरात हैं वो आपके सामने रखूंगा तो आपके सामने चीजें जो है वो काफी हद तक क्लियर हो जाएंगी। लेकिन जो ये अचीव करना चाहता है सिस्टम इन 3 जजेस की सुप्रीम कोर्ट में एंट्री से, क्या वो सिस्टम अचीव कर पाएगा या फिर लेने के देने पड़ जाएंगे, इस हवाले से इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। वहीं दूसरी जानिब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने शायर अहमद फरहाद केस में आज अखीर कर दी है। इससे पहले भी अहमद फरहाद की गुमशुदगी का जो केस है वो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में जो रिमार्क्स आते थे वो रिमार्क्स इससे पहले भी गैर मामूली थे। वो रिमार्क्स सिस्टम को हिला देने के लिए काफी थे, इतने सख्त थे कि पैमरा को नोटिफिकेशन जारी करना पड़ गया कि रिपोर्टिंग नहीं की जाएगी अदालती कार्रवाई पर। लेकिन आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने जो स्टैंड लिया है और जिस तरह से जो डीजीज हैं सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज के, उन्हें लाइन हाजिर करने का फैसला किया है, ये डिटेल्स बड़ी इंपॉर्टेंट है। इमरान रियाज के हज पे जाने के मामले ने अब नया रुख इख्तियार कर लिया है, इस हवाले से इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। इसके साथ ही साथ इद्दत केस में भी आज एक और अनहोनी हुई है और कुछ और जो अदालती महाज से हैपनिंग्स हैं मैं सारी एक एक करके आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर लें, आपके लाइक्स और कॉमेंट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल हैं। नाज़रीन कराम, सबसे पहले मैं आपको इद्दत केस के हवाले से अपडेट्स दे देता हूं। एक नए जज साहब है मजोका साहब, उन्हें बेसिकली ये केस जो है ये ट्रांसफर कर दिया गया है और इन जज साहब ने पहले बहुत आगे की डेट दी। इन्होंने कहा कि मेरे सामने मेरी अदालत में इतने कत्ल के मुकदमात भी हैं, फिर जल्द समाअत के लिए एक दरखास्त दी गई थी। आज क्या हुआ है, आज जब समाअत हुई जो इद्दत केस में सजा के खिलाफ अपीलें हैं उन पर इमरान खान और बुशरा बीबी की, वकील उस्मान रियाज और खालिद यूसुफ चौधरी अदालत में पेश हुए, लेकिन एज यूजुअल खावर मानिका की तरफ से कोई भी पेश ना हुआ और खावर मानिका भी पेश नहीं हुए और उनके वकील जो हैं वो भी फिर से डिलेइंग टैक्टिक्स अपनाते रहे। अदालत ने खावर मानिका के वकील के आने तक केस में वक्फा किया और बाद में ये जो इद्दत केस है इसकी समाअत 11 जून तक मुलतवी कर दी है। यानी आप एक मरतबा फिर तैयारी कर लें कि वही डिलेइंग टैक्टिक्स जो है वो अपनाए जाएंगे। अब जरा आगे बढ़ते हैं, मैं आपको यह बता दूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स और इलेक्शन एक्ट जो है वो चैलेंज किया गया है। इस सब के अंदर बड़ी अहम तरीन चीजें डिस्कस हुई हैं। एक तो जस्टिस आबिर फारूक साहब ने आज ये सवाल पूछा उसकी समाअत के दौरान कि क्या माजी में कानून के मुताबिक रिटायर्ड जज चीफ जस्टिस की मुशावरत से तयनात होता था। यानी इन्होंने तो कह दिया ना कि जो भी जज है वो इलेक्शन कमीशन खुद तयनात करेगा, ये नए ऑर्डिनेंस में ये कहा गया है, लेकिन चीफ जस्टिस की मुशावरत बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। इसमें वकील सजील सवाती ने कहा कि जी बिल्कुल, रिटायर्ड जज ट्रिब्यूनल के लिए चीफ जस्टिस की मुशावरत से ही तयनात होता था। और इस सब के अंदर बहुत सी चीजें और भी हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इलेक्शन तरमीमी ऑर्डिनेंस और इलेक्शन ट्रिब्यूनल के हवाले से केस में शुएब शाहीन, अली बुखारी और आमिर मुगल के वकला के इब्तदाई दलाइल मुकम्मल हुए और वकील सजील सवाती ने कहा कि अभी 11 बजे इलेक्शन कमीशन ने भी केस रखा हुआ है, इस हवाले से ऑर्डर पास करूंगा चीफ जस्टिस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। लेकिन वहीं दूसरी जानिब इस्लामाबाद जो हाई कोर्ट की इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनी है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की, जिसमें तीनों नून लीग की सीटें उड़ने वाली हैं, तो ये नून लीग के तीनों उम्मीदवार इलेक्शन कमीशन चले गए और इन्होंने अदम एतमाद कर दिया जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर। अब वहां पर इलेक्शन कमीशन बैठा है, उसने समाअत करके क्या किया जी, इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद के इंतखाबी ट्रिब्यूनल की तब्दीली के लिए नून लीगी उम्मीदवारों की दरखास्तों पर फैसला महफूज कर लिया है और यह एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि यह केस जो है यह ट्रांसफर कर दिया जाएगा और मजीद इस्लामाबाद हाई कोर्ट को यह कहा जा सकता है, चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब को कहा जा सकता है कि आप ये केस कहीं और ट्रांसफर कर दें। अब जरा आ जाते हैं अहमद फरहाद वाले केस पर, क्योंकि ये केस जो है ये एक बहुत ही अहम तरीन रुख इख्तियार कर चुका है। शायर अहमद फरहाद की बाजियाबी और हाईकोर्ट में पेश करने से मुतल्लिक दरखास्त पर अहम तरीन समाअत जारी हुई और अदालत ने बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस दी। जब पहले दिन जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर, आपको पता है कि उन्हें बताया गया कि अहमद फरहाद मिल गए हैं, तो उन्हें कहा गया केस डिस्पोज ऑफ करें। उन्होंने कहा बिल्कुल भी मैं ये केस डिस्पोज ऑफ नहीं करूंगा। फिर उन्होंने कहा कि जुमे तक का टाइम देता हूं, इनकी फैमिली बताए कि इन्हें मिलने दिया गया या नहीं। फिर उन्होंने कहा कि मेरी अदालत में पेश हो। यहां तक कह दिया गया कि नहीं जी वो पाकिस्तान की टेरिटरी नहीं है आजाद कश्मीर, और ये सब कुछ भी अदालत में हुकूमत की तरफ से कह दिया गया। तो इस सब के बाद जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो है वो इस केस को इतनी आसानी से जाने नहीं देंगे। और मैं आपको यह भी बता दूं कि जस्टिस मोहसिन अख्तर
اختر کیانی صاحب جو ہیں انہوں نے اس کے ساتھ ہی ساتھ جو مسنگ پرسنز کے کیس ہیں جو ایک الگ سے کیس ہے اسے لائیو نشر کرنے کا فیصلہ بھی کر رکھا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر اس کا ایک لائیو کا لنک جو ہے وہ جنریٹ کر دیا گیا ہے۔ جیسے ہی وہ کیس ہوا تو اس کیس کو لائیو بھی دکھایا جائے گا۔ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ نے تیاریاں جو ہیں وہ مکمل بھی کر لی ہیں۔ لیکن اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جسٹس محسن اختر کیانی نے آج جو کھڑا کیا ہے، احمد فرحاد کی واپسی پر تھانہ لوئی بھیر کے تفتیشی افسر جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے 164 کا بیان کروائیں۔ تمام مسنگ پرسنز کے کیس کے لیے لارجر بینچ کی تشکیل کے لیے میں چیف جسٹس کو خط بھی لکھ رہا ہوں، اور اس سب کے اندر انہوں نے آج پھر یہ سوال پوچھا کہ احمد فرحاد گرفتاری سے قبل کہاں تھا۔ سوال جبری گمشدگی کا ہے، یہ نہیں میٹر کرتا کہ آپ نے آخری دن جب میں نے سیکٹر کمانڈر کو بلایا تو گرفتاری ڈال دی، اس سے پہلے کہاں تھا۔ اگر مغوی ریکور ہو جائے، اٹارنی جنرل نے کہا، تو حب سے بھیجا کی درخواست خارج ہو جاتی ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ اغوا کاروں کا تعین کرنے کی ہدایت بھی جاری کی جائیں۔ یہ بات تفتیش میں سامنے آئے گی۔ مغوی جوڈیشل کسٹڈی میں ہے اور احمد فرحاد کا 161 کا بیان لکھا گیا، یہ اٹارنی جنرل نے کہا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ تفتیشی افسر نے کشمیر میں جا کر احمد فرحاد کا بیان ریکارڈ کیا ہے، ذرا وہ دکھائیں۔ لکھا ہے کہ میں ذہنی اور جسمانی طور پر بیان دینے کے قابل نہیں۔ یہ بھی لکھا ہے کہ وہ خود عدالت میں پیش ہو کر یا وکیل کے ذریعے بیان دے گا۔ تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس کا بیان ریکارڈ ہو گیا؟ اب اس سب کے اندر جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ اسلام آباد میں قانون کی عملداری کیسے ہونی چاہیے، بات کروں گا تو میری بات بہت بری لگے گی۔ ان کو آسمان پر مت بٹھائیں، کوئی قانون سے بالا تر نہیں۔ ایک انا کے مسئلے پر آدمی 2 مقدموں میں چلا گیا۔ میں آج مقدمہ نمٹا رہا تھا کہ انا کی تسکین ہو جائے، جو لوگ بیٹھے ہیں نا جن کی ایگو سیٹسفائی ہونی ہے وہ ہو جائے۔ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ عدالتی کارروائی کی وجہ سے اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یعنی اس عدالتی کارروائی کا جو غصہ ہے وہ اس بیچارے احمد فرحاد پہ اتارا جا رہا ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ نیشنل سیکیورٹی سے متعلقہ ایشو کو عدالت ان کیمرہ کرے گی، اداروں کے سربراہان کو بلا کر کہیں گے، یعنی ایجنسیز کے سربراہان، چاہے وہ آئی بی ہے چاہے وہ آئی ایس آئی ہے، اداروں کے سربراہان کو بلا کر کہیں گے کہ ہمیں بتائیں کہ نیشنل سیکیورٹی کیا ہے۔ وہ سماعت بے شک ان کیمرہ کر لیں، اس پر بھلے رپورٹنگ پر بھی پابندی ہو، مدد لینے کے لیے ان کو بلا رہے ہیں کہ دائرہ کار سمجھ سکیں، لیکن اب وہ بلائے جائیں گے، اب وہ اس عدالت کے اندر آئیں گے۔ دس از سم تھنگ ویری بگ، اور یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور جسٹس محسن اختر کیانی نے اینڈ پہ پتہ کیا ریمارکس دیے ہیں؟ انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنے آرڈر پر عمل درآمد کروانا جانتا ہوں، مجھے پتا ہے کہ میں نے کیسے عمل درآمد کروانا ہے۔ اور اس سب کے اندر اب جسٹس محسن اختر کیانی نے یہ درخواست تو نمٹائی ہے، لیکن اس سب کے اندر لارجر بینچ بنانے کے لیے چیف جسٹس کو خط لکھنے جا رہے ہیں۔ پھر فیملی کو کہا ہے کہ آپ کسی بھی وقت میری عدالت کے دروازے کھلے ہیں، کوئی مسئلہ بنتا ہے آپ دوبارہ میری عدالت سے رجوع کر سکتے ہیں، یو کین اگین اپروچ مائی کورٹ ایٹ اینی آور۔ یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، اور ظاہری بات ہے مقتدرہ کے لیے بھی یہ ایک کسی بہت بڑے چیلنج سے کم نہیں ہے۔ اچھا، وہیں دوسری جانب ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتا دوں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں آج جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا ہے۔ اس میں ہائی کورٹ کے 3 ججز کو سپریم کورٹ میں تعینات کرنے کی سفارش کر دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ میں 3 ججز کی خالی نشستوں پر تقرری کے معاملے پر قاضی فائز عیسیٰ کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، اور اس میں جو نام سامنے آئے ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ ناظرین کرام، ایک چیز سمجھیے گا کہ سپریم کورٹ میں ایک جج کو لایا جاتا ہے ہائی کورٹ سے، تو وہ ابتدا میں آپ کو معلوم ہے کہ وہ جونیئر جج ہوتا ہے، لیکن اگر وہ کسی ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہے آلریڈی تو اس کے پاس وہاں پر بہت زیادہ اختیارات ہوتے ہیں، اور وہاں پر وہ رگڑا اگر لگا رہا ہو نا تو اسے نکالنا اتنا آسان نہیں ہے، لیکن سپریم کورٹ میں ایلیویٹ کرنا زیادہ آسان ہے۔ یہ ایک بڑا باریک نکتہ ہے، اسے آپ سمجھیں۔ تو ذرائع کے مطابق اجلاس میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد کو سپریم کورٹ میں تعینات کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ عقیل احمد عباسی کے نام کی بھی سفارش کی گئی ہے۔ جوڈیشل کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد بلال کو بھی سپریم کورٹ لانے کی سفارش کر دی ہے۔ اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو نام ہے اب یہ پارلیمانی کمیٹی کو تو بھجوا دیے گئے ہیں، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپروو کر دیا ہے اور نامینیٹ کر دیا ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور ایک اور جج صاحب لاہور ہائی کورٹ کے انہیں۔ اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس چیز کو کیا کہا جا رہا ہے، اس اقدام کو قاضی صاحب کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ بگ مومنٹ آف ریلیف فار اسٹیبلشمنٹ اینڈ پی ایم ایل این لیڈ پنجاب گورنمنٹ، یعنی پنجاب گورنمنٹ کو جو لاہور ہائی کورٹ سے ایک ٹف ٹائم مل رہا تھا وہ اس وقت باضابطہ طور پر اب ان کے لیے بہت بڑا ریلیف ہے، یعنی کہ پنجاب کے اندر معاملات کو اب مینج کر لیا جائے گا، اسٹیبلشمنٹ بھی اور نون لیگ اور مریم کی حکومت کے لیے بھی یہ سکھ کا سانس ہے۔ لیکن یہاں پر حسنات ملک صاحب نے ایک کلیم کیا ہے کہ جسٹس منصور علی، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس ریٹائرڈ منظور احمد ملک جو ہیں، انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی ایلیویشن جو ہے سپریم کورٹ میں اسے چیلنج کیا، کیونکہ ان کا یہ موقف تھا کہ پنجاب ہائی کورٹ جو ہے، لاہور ہائی کورٹ جو ہے، وہاں پر ایک سٹرانگ ایڈمنسٹریٹو ہیڈ کی ضرورت ہے، ایک دبنگ جج کی ضرورت ہے۔
तो इस नुक्ते को समझें कि जजेस ने क्यों मुखालफत की कि उन्हें उधर ही रखा जाए और वो वहीं पर रहे, उनके सुप्रीम कोर्ट आने से असर कम होगा। लेकिन इंटरेस्टिंगली एक सवाल यहां पर यह है कि काजी फायज ईसा साहब ने यह काम तो कर दिया और मोमेंट ऑफ रिलीफ भी है, लेकिन क्या इन 3 जजेस के सुप्रीम कोर्ट आने से काजी फायज ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट में अपनी मेजॉरिटी, अब आइंदा अगर फुल कोर्ट्स बनते हैं तो उसमें ज्यादा जज होंगे, तो इस सारी की सारी सूरत हाल में ये जो 3 जजेस हैं ये क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अगर आते हैं उसके बाद क्या काजी फायज ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मेजॉरिटी रख पाएंगे? जो एक मेजॉरिटी वो एंजॉय कर रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो जैसे जस्टिस आमिर फारूक साहब लूज कर गए ना मेजॉरिटी, तो दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। ये नुकता है जिसे समझना बहुत जरूरी है। अब जरा आगे बढ़ते हैं, इमरान रियाज वाले मामले पर आ जाते हैं। इमरान रियाज खान ने एक ट्वीट किया है कि ये अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर अवान साहब हैं। उन्होंने तस्वीर शेयर की, कहते हैं कि मेरे हज पर जाने का मामला अदालतों, वजारत दाखिला और मुख्तलिफ महकमों से होता हुआ अब इनकी मेज पर मौजूद है। इनकी जरा सी हिम्मत मुझे फरीजा हज पर रवाना कर सकती है। उम्मीद है कि मंसूर अवान साहब बैतुल्लाह से रोकने वाले जालिमों में अपना नाम कभी भी नहीं लिखवाना चाहेंगे। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस ऐसा अजीब सा कर दिया, उन्होंने कहा कि आप हुकूमत को मुतमईन करके चले जाएं आज पे। मतलब ये फिर अदालत आने का फैसला फायदा फिर इमरान रियाज खुद ही मुतमईन कर लेते और हुकूमत इमरान रियाज से मुतमईन हो सकती है। सिद्दीक जान ने इसके ऊपर ट्वीट किया कि अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान के मुताबिक वजारत दाखिला ने उनको कोई लेटर नहीं लिखा और ना ही अटॉर्नी जनरल से कोई राय मांगी गई है। उनके मुताबिक यह एक इंतजामी फैसला है जिस पर अटॉर्नी जनरल ऑफिस की राय का कोई ताल्लुक नहीं। अटॉर्नी जनरल साहब से माजरत, लेकिन वजारत दाखिला ने कल रात से यह झूठ बोला और हमें बताया कि मामला अटॉर्नी जनरल की टेबल पर है और वो जवाब नहीं दे रहे। तो यानी अब फुटबॉल बना दिया गया है इमरान रियाज के हज के मामले को और एक दूसरे की तरफ पास किया जा रहा है। वजारत दाखिला के पास गए, उन्होंने कहा कि फाइल अटॉर्नी जनरल की मेज पर है। अटॉर्नी जनरल साहब कह रहे हैं कि भाई मेरा तो इसमें काम ही कोई नहीं है, मैं तो वकील, जाहिर बात है मैं एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात को तो नहीं देख सकता, इंतजामी मामलात को, आप वजारत दाखिला के पास जाएं। तो यानी इमरान रियाज खान की हज का मामला जो है उसे लटकाया ही जा रहा है और उस मामले को हल करती हुई ये हुकूमत नजर नहीं आ रही। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।